बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दवालहू। आप देख रहे हैं कुर्ब दुरूद चैनल, जहां दिल दुरूद पाक से जुड़ते हैं। क्या आप जानते हैं कि खुशनसीबी क्या है? मैं सोचती हूँ कि खुशनसीबी तो ये है कि सारे आलम से ठुकराया हुआ इंसान जब दर्द और कर्ब से सजदे में गिरता है तो बदले में उसे आलम नहीं बल्कि रब्बुल आलमीन मिलते हैं। और रात की तन्हाई में जब खामोशी से इंसान दुआ मांगता है तो लगता है कि अल्लाह ताला सिर्फ आपके हैं। वकफ़ा बिल्लाहि वलियन वकफ़ा बिल्लाहि नसीरन। और ये कुरान पाक की खूबसूरत आयत कि अल्लाह काफ़ी है तुम्हारी हमायत के लिए और अल्लाह काफ़ी है तुम्हारी मदद के लिए। और आज मेरा ये पैगाम हर उस शख्स के लिए है जो परेशान है और बेबस खुद को महसूस कर रहा है। तो क्या आप जानते हैं, हर जुल्म करने वाले, हर नाइंसाफ़ी करने वाले, चाहे वो कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, अल्लाह की रस्सी से कभी नहीं बच सकता। ये वो रस्सी है, वो ताकत है जो सिर्फ ईमान वाले यूँ महसूस करते हैं इसको सुकून और हिफाजत की सूरत में। और जो लोग रोज़ाना दुरूद पाक पढ़ते हैं उनकी दिलों में ख़ास अल्लाह ताला की अनायत से सुकून होता है। जब आप दिल से दुरूद पाक पढ़ते हैं ना, तो अल्लाह की रहमत और ताकत आपके साथ होती है। और याद रखें, जुल्म करने वाले हर कदम पर अल्लाह की रस्सी में खिंचते चले जाते हैं। अल्लाह ताला के अज़ाब से कोई नहीं बच सकता। जुल्म करने वाले चाहे ज़मीन पर कितने भी ताकतवर हों, लेकिन उनका अंजाम जो है तबाही है, क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि हम यकीनन काफिरों को सख्त अजाब का मज़ा सिखाएंगे। और याद रखिए कि अल्लाह ताला जालिम को मोहलत ज़रूर देता है, लेकिन क्या आपने सुना नहीं कि उसकी पकड़ बहुत शदीद होती है। अल्लाह ताला जालिमों की रस्सी ज़रूर खींचता है, और अल्लाह की रस्सी जुल्म करने वालों के गिर जो है ना मजबूती से होती है। और वो लम्हा करीब आता है जब हर नाहक अमल का हिसाब लिया जाता है। लेकिन अफसोस कि हम इस दुनिया में इस चीज़ को भूल बैठे हैं कि हमारा हिसाब भी होगा। अब सोचें, वो लोग जो रोज़ाना दुरूद पाक पढ़ते हैं अल्लाह की रहमत और हिफाजत में मजबूत रहते हैं। हर जुल्म करने वाले के शर के बावजूद अल्लाह की रस्सी आपके लिए हिफाजत की दीवार बनती है। तो यानी इंसान पे कैसा भी वक्त हो, वो अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थामे रखे। अल्लाह की रस्सी वो मजबूत और हिफाजत का हिसार है उन लोगों के लिए जो इसको मजबूती से थामते हैं। ना उनको कोई गिरा सकता है और ना ही कोई हटा सकता है। हर लफ्ज़ दरूद पाक का आपको अल्लाह के करीब लाता है और आपके दुश्मनों के लिए एक हद मुकर्रर करता है। और जुल्म करने वाले जो ताकत और तकब्बुर में मगरूर हैं, याद रखें अल्लाह की रस्सी सबको पकड़ लेती है। वो जो दूसरों के हकूक़ छीनते हैं, वो जो मज़लूमों को सताते हैं, वो जो ज़मीन पर फसाद फैलाते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनका अंजाम सिर्फ तबाही और नाकामी है। अल्लाह के अज़ाब की ताकत जो है ना इतनी शदीद है कि इससे कोई बच नहीं सकता। और ये वही हकीकत है कि जो लोग दुरूद पाक रोज़ाना पढ़ते हैं ना, वो इस चीज़ को महसूस करते हैं। उनके दिल में कितना सुकून और कितनी राहत है। अल्लाह ताला की हिफाजत दुरूद पाक के ज़रिए महसूस होती है उन लोगों को। ये ऐसी ताकत है कि इंसान पर जब ऐसा वक्त भी आता है कि वो परेशान होता है और ख़ुद को बेबस महसूस करता है, लेकिन अल्लाह ताला उसके दिल में दुरूद पाक की ऐसी ताकत से उसका दिल मुनव्वर करते हैं कि वो ख़ुद को कभी अकेला महसूस नहीं करता। तो इसलिए हर जुल्म, हर मुश्किल के वक्त अल्लाह की तरफ रुजू करें। दुआ और दुरूद को अपनी आदत बनाएं। ये दिल जो है ना आपको मजबूत करता है रब के ज़िक्र के ज़रिए। ये छोटे छोटे कदम जो है ना आपको अल्लाह की रस्सी में मजबूत करते हैं और आपको जालिमों के शर से महफूज रखते हैं। क्या आपने कभी महसूस किया है
کہ جو شخص دل سے درود پاک پڑھتا ہے اس کے دل میں سکون اور امید بڑھتی رہتی ہے اور وہ ہر مشکل کا مقابلہ اللہ کی طاقت کے ساتھ کرتا ہے۔ بے شک اس بات میں نہ کوئی شک ہے اور نہ ہی کوئی شبہ کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں وہ ہر طرح کے حالات میں مضبوط رہتے ہیں۔ وہ ٹوٹتے ضرور ہیں لیکن بکھرتے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو بکھرنے ہی نہیں دیتا۔ اور یاد رکھیے گا کہ ظلم کرنے والے چاہے وہ کتنے ہی طاقتور کیوں نہ ہوں، اللہ کی رسی میں ضرور کھنچ جاتے ہیں، ہر قدم پر ناکام اور خوفزدہ ہوتے جاتے ہیں۔ یہ چھپی ہوئی حقیقت ہے۔ جو درود پاک پڑھنے والے ان حقیقتوں سے آشنار ہونے لگتے ہیں تو درود پاک کو دل سے پڑھیں۔ یہ وہ ذکر ہے آپ کو ہر طرح کے حالات میں مضبوط رکھتا ہے اور اللہ کی رسی کیسے ظلم کرنے والوں کے لیے حد قائم کرتی ہے یہ دیکھ لیتے ہیں جو اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اللہ پر یقین رکھتے ہیں۔ یہ چھوٹا سا عمل آپ کو وہ چھپی ہوئی طاقت اور حفاظت سکھا دیتا ہے جو صرف درود پاک پڑھنے والے جانتے ہیں۔ تو آج سے ہی خود سے یہ عہد کریں کہ درود پاک پڑھیں گے، دل کو مضبوط کریں گے اور اللہ کی رسی کے زیر سایہ زندگی گزاریں گے۔ یاد رکھیں درود پاک وہ طاقت ہے جو انسان کو ہر طرح کے حالات میں مضبوط رکھتی ہے۔ اس لیے درود پاک کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں اور اس بات کو اپنے دل میں پختہ یقین اس چیز کا باندھ لیں اور نہ گھبرائیں اور نہ ہی پریشان ہوں کہ ظلم کرنے والے چاہے کتنے طاقتور کیوں نہ ہوں، ان کی رسی دراز ہو سکتی ہے مگر اللہ کی رسی ہر وقت مضبوط ہے۔ جب اللہ کھینچتا ہے تو ہر غرور، ہر تکبر، ہر ظلم فوراً ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ وہ حقیقت ہے جو انسان کے دل کو درود پاک کے ذریعے دکھا دی جاتی ہے۔ جو دل سے اور ایمان کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں نا، ان کے دلوں کو یہ طاقت نصیب ہوتی ہے۔ ظالم زمین پر جو ہے نا طاقتور نظر آ سکتے ہیں مگر اللہ کی رسی کے سامنے سب کچھ کمزور ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ پہ پختہ یقین کے ساتھ اس زندگی میں ہر قدم پر اللہ کو یاد کریں اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے ہوئے چلنا ہے۔ ہر ظلم، ہر ناحق حرکت، ہر ناانصافی اللہ کی نظروں سے پوشیدہ نہیں رہتی۔ جب وقت آتا ہے تو اللہ کھینچتا ضرور ہے۔ تو یاد رکھیں ظلم کرنے والا ڈگمگا جاتا ہے، بے بس اور خوفزدہ ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی جو رسی ہے نا جو کسی بھی طاقتور کو شکست دے سکتی ہے، تو اس لیے اپنے دل کے اندر اس چیز کا عہد پیدا کرنا ہے کہ روزانہ درود پاک پڑھنا ہے، درود پاک کو نہیں چھوڑنا۔ جو درود پاک پڑھتے ہیں وہ اللہ کی حفاظت میں مضبوط رہتے ہیں۔ ہر لفظ درود پاک کا نا دل کو سکون دیتا ہے، خوف کو مٹاتا ہے اور اللہ کی طاقت کے ساتھ حفاظت فراہم کرتا ہے۔ تو بس اس فکرے کو یاد رکھیے گا، ہمیں کسی سے ڈرنا نہیں، بس اللہ سے مدد مانگنی ہے اور اس کے حضور ہاتھ اٹھانے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ ہی وہ عظیم الشان ہستی ہے جو ہر چیز پہ قادر ہے۔ اس لیے اپنی زندگی میں درود پاک کا ورد شامل کر لیں، دل کو مضبوط کریں اور اللہ کی رسی کے زیر سایہ زندگی گزاریں۔ یاد رکھیں ظالم کی رسی دراز ہو سکتی ہے مگر جب اللہ کھینچتا ہے تو سب ٹوٹ جاتا ہے۔ اس لیے اللہ کی رسی میں محفوظ رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اپنی حفاظت کو یقینی بنائیں اور اللہ پاک ہم سب کو اپنی رحمت میں رکھے۔ جب ہم دل سے اللہ کی رحمت کو دیکھیں گے، اپنے اعمال کو سچائی اور انصاف کے ساتھ پرکھیں گے تو دل سکون سے بھرتا چلا جائے گا اور ہماری زندگی میں روشنی آتی چلی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر ظلم سے محفوظ رکھے، ہماری نگاہیں، دل اور اعمال ہمیشہ اس کی رحمت کے زیر سایہ رکھے۔